बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। मैं पार्लियामेंट हाउस के बाहर मौजूद हूँ और आज यहाँ पर कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास हो रहा है, जिसमें आर्मी चीफ, DGI SI और जो पार्लिमानी की आदत है, सियासी की आदत है, वो इसमें शरीक है। अहम मसाइल जो है वो ज़ेर बहस हैं। अफ़गानिस्तान का इशू है और फिर मुल्क की जो दाखिली सिक्योरिटी है उसके मामलात भी इसमें ज़ेर गौर आ रहे हैं। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और सीनियर व्लॉगर, इनके काफ़ी जो है सियासी तज्ज़िये जो है वो लोग सुनना पसंद करते हैं। तो आज हमने शाकिर सुलंगी साहब से टाइम लिया है। इनसे जानेंगे कि आज की जो मीटिंग है इस हवाले से इनका क्या तज्ज़िया है कि कौन कौन से अंदर की जो ख़बर है कि कौन कौन से अमूर ज़ेर बहस आ रहे हैं, और ख़ास तौर पर TLP के हवाले से भी मैं इनसे जानना चाहूँगा कि TLP का जो सियासी मुस्तकबिल है उसके हवाले से इनकी क्या राय है। पीपल्स पार्टी पर इनकी बड़ी गहरी नज़र होती है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी इनसे जानने की कोशिश करेंगे। थैंक यू सो मच सुलंगी साहब, आपने टाइम दिया। आज जो इजलास हो रहा है इसके हवाले से आपके पास अंदर की क्या ख़बर है? देखें, इजलास है अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पे कि कौमी सलामती के इशूज़ हैं। वक्तन फ़वक्तन ये ब्रीफिंग्स होती रहती हैं। अस्करी क़यादत आती है, ब्रीफिंग देती है पार्लिमान को। पीपल्स पार्टी के दौर में भी ये होता रहा है, नून लीग के दौर में भी होता रहा है। आज का ये है कि बहुत सारे लोग ये डिस्कस कर रहे होते हैं कि वज़ीर आज़म क्यों नहीं आए कौमी सलामती कमेटी के इजलास में। वज़ीर आज़म इसलिए नहीं आते क्योंकि वज़ीर आज़म इस कमेटी के मेंबर नहीं हैं। एक बात आना चाहिए, जिस तरह अगर अस्करी क़यादत आ रही है, आर्मी चीफ़ आ रहे हैं, DGI SI आ रहे हैं, तो उसमें वज़ीर आज़म को होना चाहिए। लेकिन वज़ीर आज़म का वैसे ही पार्लिमान के साथ आपको पता है जो रवैया रहा है, तो वो अहमियत नहीं दे रहे होते। तो और मेंबर भी नहीं है उनके पास, तो अब जवाज़ है कि भाई मैं मेंबर नहीं हूँ इसलिए मैं नहीं आता। तो ये स्पीकर सरबराह हैं इसके, और तमाम जो पार्लिमानी लीडर्स हैं तमाम जमातों के, सेनेट और कौमी असम्बली के, उसमें दोनों अपोजिशन लीडर्स हैं। शहबाज शरीफ हैं कौमी असम्बली में, यूसुफ रज़ा गिलानी हैं सेनेट में, वो भी शरीक हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी शरीक हैं। मुईद यूसुफ हैं कौमी सलामती के मुशीर। वज़ीर ख़ारजा हैं शाह महमूद कुरैशी। अभी तक जो ब्रीफिंग सामने आई है उसमें अफ़गानिस्तान ज़राए के हवाले से ख़बरें आ रही हैं कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर ब्रीफ़ किया जा रहा है कमेटी को कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत आने के बाद पाकिस्तान का जो कौमी सलामती के हवाले से बॉर्डर सिचुएशन जो है वो क्या है, इस पर ब्रीफिंग दी जा रही है। और उनको बताया गया है कि अभी तक अफ़गान तालिबान को तालिबान की हुकूमत को अभी तक किसी मुल्क ने तस्लीम नहीं किया, आलमी बिरादरी ने। जब आलमी बिरादरी उनको तस्लीम करेगी तो पाकिस्तान उसके बाद उनको तस्लीम करेगा। दाइश के हवाले से जो ख़तरात हैं अफ़गानिस्तान में, इस हवाले से भी ब्रीफ़ किया गया है कि दाइश अभी भी अफ़गानिस्तान के लिए ख़तरा है, सबसे बड़ा ख़तरा है। लेकिन ये बहुत बड़ा चैलेंज है। उसके लिए हम जो है हुकूमत पाकिस्तान तालिबान के साथ मुकम्मल ताउन कर रही है, और आलमी बिरादरी पर हम कोशिश कर रहे हैं, ज़ोर दे रहे हैं मुसलसल कि आलमी बिरादरी तालिबान की हुकूमत को तनहा न छोड़े, क्योंकि उनके अब ज़ाहिर नई हुकूमत आई है, उनके माशी बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। जब तक उनके जो फ़ंड्स आलमी इदारों ने रोके हुए हैं वो जब तक जारी नहीं होंगे तो तालिबान किस तरह निज़ाम चलाएंगे। उनको मतलब ये अगर उनका हाथ बंद करेंगे तो उनके लिए मसाइल पैदा होंगे, वो नाकाम होंगे तो फिर तालिबान जिस तरह 20 साल लड़ते रहे हैं तो फिर ये तो सीरियसनेस नहीं होगी। मुझे ये बताइएगा कि जैसे दाइश का ख़तरा मौजूद है, तो इसी ख़तरे से निपटने के पेश नज़र क्या आप समझते हैं कि हुकूमत कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात कर रही है? हाँ, कलअदम तहरीक तालिबान के हवाले से भी हुकूमत ज़ाहिर है डिस्कस कर रही है, उनके हवाले से भी ब्रीफिंग दी जा रही है। TLP के हवाले से ब्रीफिंग दी जा रही है। वैसे एजेंडा तो है अफ़गानिस्तान की, उसके हवाले से ब्रीफिंग है, लेकिन क्योंकि ये कौमी सलामती का इशू है तो उसमें कलअदम TTP भी आ जाता है, कलअदम TLP भी आ जाता है। ज़ाहिर है TLP का बड़ा मसला अभी इतने दिनों से चल रहा है, अभी तक वो ख़त्म नहीं हुआ, मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ, अभी तक उनका सिलसिला चल रहा है। लेकिन उसके हवाले से जो हुकूमत ने मुआहदा किया है, ज़ाहिर है वो बज़ाहिर तो हुकूमत है ना जो मुआहदे में है, चाहे सिक्योरिटी इदारे हों बैक पे, लेकिन बज़ाहिर हुकूमत है। तो उनको भी ज़ाहिर वज़ीर ख़ारजा हैं शाह महमूद कुरैशी, वो ख़ुद उस मुआहदे में शरीक थे, वो इजलास में मौजूद हैं, वो उनको ब्रीफ़ कर रहे हैं कि उनके साथ क्या मुआहदा हुआ है। अपोजिशन का ये मुतालबा रहा है और कि TLP के साथ जो मुआहदा किया गया है वो हमें बताया जाए, पार्लिमान को एतमाद में लिया जाए। इसलिए ये इन कैमरा इजलास रखा गया है। मीडिया को, अभी हम डी चौक पे खड़े हैं, मीडिया को बाहर रखा गया है। पार्लियामेंट में वैसे तो कौमी असम्बली हम कवर कर रहे होते हैं, ये कौमी असम्बली हाल में इजलास हो रहा है,
ہمیں اندر نہیں جانے دیا گیا، اس لیے کیونکہ ان کیمرہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو میڈیا پہ رپورٹ کرانا یا یہ ظاہر ہے سلامتی، قومی سلامتی کا ایشو بن جاتا ہے نا، تو بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں. تو پارلیمان کی یہ ڈیمانڈ رہی ہے کہ ان معاملات پہ ہمیں اعتماد میں لیا جائے، تو آج ان کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے. ایک پولیٹیکل اینالسٹ اور ایک آپ کا واسٹ تجربہ بھی ہے سیاسی امور کو کور کرنے کا، پنجاب میں خاص کر آپ تحریک لبیک پاکستان کا سیاسی مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ٹی ایل پی بنائی گئی تھی نون لیگ کا ووٹ بینک توڑنے کے لیے پنجاب میں. سچی بات یہ ہے کہ نون لیگ کو جھٹکا دینے کے لیے اب ٹی ایل پی ان کے ہاتھ سے نکل گئی، بہت زیادہ آگے نکل گئی، اور اب یہ پریشان تھے کہ یار ٹی ایل پی کو کس طرح کنٹرول کریں، یہ تو معاملات بہت آگے نکل گئے ہیں. اب ٹی ایل پی نے ظاہر معاہدہ کر دیا، جو فرینچ سفیر کا نکالی دینے کا مطالبہ تھا حکومت کہہ رہی ہے کہ اس سے بھی وہ ودرا ہو گئے ہیں. میری خود ممبر جو کمیٹی میں ممبران تھے جو مذاکرات میں، اس سے میری بات ہوئی ہے، انہوں نے خود کہا کہ وہ بھی ملا ہیں، مولوی ہیں اور ٹی ایل پی کے حامی ہیں. انہوں نے خود کہا کہ بھائی ٹی ایل پی پیچھے ہٹ گئی ہے. اب اس میں دونوں کی وجہ سے سب کی ہے، ٹی ایل پی کی بھی کہ وہ اپنے بڑے مطالبے جس کے لیے اتنے لوگ مروائے، اتنے لوگ شہید کیے، اربوں روپے کا ملک کا نقصان کیا، ہڑتالیں، روڈ راستے بند، نقصان تو ہوا، اس بڑے مطالبے سے ٹی ایل پی پیچھے ہٹ گئی. اب حکومت کے لیے سب کی یہ ہے کہ حکومت نے کالعدم قرار دیا تھا ٹی ایل پی کو، اب حکومت تحریری طور پر لکھ کر دے رہی ہے کہ بھئی ہم کالعدم لسٹ سے، تنظیموں کی لسٹ سے آپ کو نکال رہی ہیں. تو یہ حکومت کے لیے سب کی ہے، شرمندگی ہے. تو یہ معاہدہ جو ہے کاپی معاہدے کی اوریجنل، یہ منظر یہاں پر اسی لیے نہیں لا رہے، ذرائع شرائع کے حوالے سے خبریں دے رہے ہیں. تو ٹی ایل پی، میرا خیال ہے کہ ٹی ایل پی ایک تو کالعدم تنظیموں کی فہرست نکل جائے گی، اور ٹی ایل پی کے ساتھ جو معاہدہ جس طرح سامنے آیا ہے، جو نکات آئے ہیں، اس کے مطابق ٹی ایل پی کو قومی دھارا میں لایا جائے گا. ٹی ایل پی سیاست کرے گی، سیاسی ایک جماعت اور سیاسی مذہبی مکس، جس طرح مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہے، جے یو آئی ہے، وہ مذہبی بھی ہے، لیکن ان میں اتنی مطلب ایکسٹریمسٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، وہ اتنی انتہا پسند نہیں ہے. چلو ریلیکس ہو کے اپنی مذہبی معاملات بھی وہ کر رہے ہیں، سیاست بھی کر رہے ہیں. تو ٹی ایل پی کو اسی طرح چلائیں گے. پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون نے تو آفر کر دیا ہے کہ ہم ٹی ایل پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا ایک جو چہرہ ہے، لبرل چہرہ، کیا وہ بھی اس طرف جائے گی؟ کوئی آفر اس طرح سے ان کی طرف سے سامنے آ سکتی ہے؟ دیکھیں، اگر ٹی ایل پی سیاست کرتی ہے پارلیمان کی، اور جس طرح پہلے بھی ابھی الیکشن لڑے ہیں، ظاہر ہے 2018 میں بھی ان کے ممبران ہیں، سندھ میں بھی ہیں، تو آگے چل کے پیپلز پارٹی کر بھی سکتی ہے. لیکن پیپلز پارٹی کے لیے اگر انتہا پسندی نہیں ہوگی ٹی ایل پی میں، جس طرح جے یو آئی ہے، تو جے یو آئی کے ساتھ تو کرتی ہے پیپلز پارٹی سیٹ ایڈجسٹمنٹ مختلف جگہوں پہ. تو میرا خیال ہے ٹی ایل پی کے ساتھ فوری طور پر کمفرٹیبل فیل نہیں کرے گی پیپلز پارٹی، لیکن آگے چل کر سیاست کرنی ہوتی ہے تو بھائی جان ووٹ لینا ہوتا ہے تو پھر کرنا پڑتا ہے. نون لیگ اگر کرے گی تو پیپلز پارٹی کیوں نہیں کرے گی؟ میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی کوئی سیاسی دشمنیاں پالے گی یا سیاسی دشمن اپنے پیدا کرے گی، کیونکہ پنجاب میں ایک قوت بن کر ابھری تو ہے ٹی ایل پی، ٹھیک ہے، تو اس کا ووٹ بینک ہے پنجاب میں، چاہے اس کے امیدوار نہ جیتے ہیں لیکن اچھا خاصا ووٹ لے رہے ہوتے ہیں. تو پیپلز پارٹی کو پنجاب میں تو ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے پیپلز پارٹی بھی کوئی ہچکچائے گی نہیں کہ ٹی ایل پی کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے. تھینک یو سو مچ شاکر سولنگی صاحب. اہم جو ایک اجلاس ہے قومی سلامتی کا، وہ ابھی بھی پارلیمنٹ ہاؤس میں جاری ہے. انشاءاللہ اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ تک شیئر کریں گے، پہنچاتے رہیں گے. آپ تک کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ.